अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स और लिसनर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नावल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया। शिद्दती यार किस नंबर 6। मैं उस दिन मरना पसंद करूंगी बलात चौधरी, जिस दिन मैं तुम्हारी दस्तरस में आऊँ, मौत को गले लगा लूँगी। तुम जैसे जंगली इंसान के साथ रहने का मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती, जिसे ना औरत का लिहाज है और ना उसकी आबरू का ख्याल। ना ना, गले तो तुझे मेरे ही लगना है और मरकर अपने भाइयों के गुरूर को लड़काना है तो जी सदके। मुझे तो कोई इतराज़ नहीं। लोग कहेंगे चौधरी वजदान और चौधरी अजलान वीर की बहन तो शायद किसी लड़के से इश्क हो गया और वो नाकामी की सूरत में खुदकुशी करके मर गई। वाह वाह वाह, सुनने में कितना ही ज़बरदस्त लग रहा है। और तुम्हारा दादा जो मूँछों को हमेशा ताव दे के रखता है, उसकी मूँछें तो खुद ही ज़मीन बोस हो जाएंगी। और तुम्हारा बाप चौधरी रियाज वीर, वो तो खुदकुशी ही कर लेगा। अगर इस सब के बावजूद तुम मौत को गले लगाना चाहती हो तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा। मैं इतना ज़ालिम नहीं हूँ जो तुम्हारी ख्वाहिश के बीच में आऊँ। वो तंजिया केका लगाकर हंसते हुए अपनी मूँछों को ताव देकर आँख को टीस करता हुआ वहाँ से चला गया, जबकि हुरिया का बस नहीं चल रहा था कि पास रखे हुए गमलों में से गमला उठाकर जाते हुए बलात चौधरी के सर पर दे मारे। उसी वक्त जमल घर के अंदर से भागती हुई आई थी। जमल को हुरिया के आने की खबर थी। वो इंतज़ार कर रही थी हुरिया के आने का। जमल और हुरिया बहुत अच्छी दोस्तें थीं। काफ़ी दिन हो गए थे हुरिया अपनी पढ़ाई की वजह से अपनी पुप्पो के घर नहीं आ सकी थी। जमल बहुत दिनों से फ़ोन करके बुला रही थी, तो आज वो जमल से मिलने आई थी और यहाँ आते साथ ही उसका तसादम बलाज से हो गया था। वो जब भी अपनी पुप्पो के घर आती थी तो उसकी पूरी कोशिश होती थी कि उसका सामना बलाज से ना हो, क्योंकि जब भी बलाज और हुरिया का आमना सामना होता था, दोनों में इसी तरह फायरिंग शुरू हो जाती थी। क्या हुआ, मूड क्यों ख़राब है? जमल ने गले मिलते ही सवाल किया था। तुम्हारे भाई से आमना सामना हो गया था तो मूड कैसे ठीक रह सकता था? तुम्हारा भाई क्या जहर की गोलियां खाता रहता है सारा दिन, जो हर वक्त मुंह से जहर उगलता फिरता है? छोड़ो यार, तुम अपना मूड खराब मत करो। आओ, अम्मा तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं। अम्मा ने तुम्हारे लिए बहुत मज़े की खीर बनाई है। उसका मूड लाइट करने के लिए जमल उसका हाथ खींचती हुई उसे घर के अंदर लेकर जा रही थी। चौधरी सलाउद्दीन विक के हुक्म के आगे सबने मन्नत और वजदान की निकाह वाली बात मान ली थी। घर में एक छोटी सी तकरीब रखी गई थी, जिसमें ख़ास और करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों को तकरीब में शिरकत के लिए बुलाया गया था। मन्नत ने ऑफ वाइट कलर की पैरों को छूती हुई फ़राक पहनी हुई थी। हाथों में लाल गुलाबों के गजरे उसकी नाजुक कलाइयों पर बेहद खूबसूरत लग रहे थे। उसके ग्लोसी पिंक होंठों को लाइट सी लिपस्टिक से सजाया गया था। आंखों पर लाइट मेकअप के साथ लगा हुआ लाइनर बेहद खूबसूरत लग रहा था। वो निकाह की स्टेज पर बैठी हुई कांच की सी गुड़िया लग रही थी, ऐसी दिल फरेब गुड़िया जिसको देखकर सख्त और संजीदा मिजाज चौधरी वजदान विर्क अपनी खूबसूरत जज्बातों के आगे हार रहा था। निकाह के बाद उसे स्टेज पर बिठाया गया था। वहाँ पर फोटोशूट हो रहा था और वजदान को सब कुछ जहर लग रहा था। हालांकि वजदान की सख्त आड़ों पर फोटोशूट करने वाली एक्सपर्ट लड़कियां थीं। वजदान को बिल्कुल पसंद नहीं था घर के अंदर गैर मर्दों का दाखिला। ऐसा हो नहीं सकता था कि वजदान जो चाहे वो इस घर में ना हो। सब मेहमान खाने में मसरूफ़ थे। स्टेज पर इस वक्त मन्नत के साथ फजर, हुरिया और जमल और एक दो मन्नत की खास सहेलियां बैठी हुई गप्पे मार रही थी। वजदान को निकाह के बाद मन्नत से मिलने का मौका ही नहीं दिया गया था। वजदान इसी मौके की तलाश में था। आखिर मन्नत उसकी बीवी बन चुकी थी, उसे भी हक था अपनी मन्नत को इतने करीब से देखने का। इतने सालों की कसौटी के बाद मन्नत उसकी हुई थी। ये तो नाइंसाफ़ी थी कि उसे मन्नत से मिलवाया नहीं जा रहा था। वजदान ने फजर के नंबर पर मैसेज करते हुए कहा था कि मन्नत को उसके रूम में भेजो। फजर ही तो वो बंदा थी जिसको वजदान की मोहब्बत का पता था। उस दिन भी वजदान को मन्नत और हम्माद का रिश्ता तय होने की खबर उसी ने पहुंचाई थी। इसलिए तो वजदान जब आधी रात को कहर बनकर घर लौटा तो मन्नत के रूम तक आने में रसाई भी फजर ने ही दिलवाई थी। इसीलिए तो वो शॉक्ड नहीं थी। वजदान भाई कैसे भेजूं, सब लोग आस पास हैं, कोई भी बहाना बनाकर भेज दो। कोशिश करती हूँ, कोशिश नहीं करनी, उसको भेजो। रूम में मैं वेट कर रहा हूँ, मुझे इससे कोई ज़रूरी बात करनी है। वजदान और फजर आपस में मैसेज पर बात कर रहे थे। वजदान फजर को हुरिया की तरह ही समझता था, इसीलिए उसको शर्म महसूस हो रही थी कि वो मन्नत को बुलाने के लिए फजर का सहारा ले रहा था। इसलिए उसने काम का बहाना बनाया था। अच्छा, भेजती हूँ। फजर मोबाइल की टाइपिंग पर ओके करते हुए शरारती अंदाज से मुस्कुराकर
मन्नत की जानब देखा था, जो अपने दोस्तों के साथ बैठी हुई गप्पे लगा रही थी। वाह वजदान भाई, मुझे तो आप अभी तक बच्ची ही समझते हैं, जैसे कि मुझे तो पता ही नहीं कि आपको मन्नत से क्या ज़रूरी काम है। जाहिर सी बात है भाई, अब तो दोनों एक दूसरे के महरम हो चुके हैं, तो अब इनको एक दूसरे से ज़रूरी काम पड़ सकता है। वो सोचते हुए मुस्कुरा रही थी। हेलो मैडम, अकेले अकेले मुस्कुराई जा रही हो, कहीं तुम्हें इश्क का मर्ज़ तो लाहक नहीं हो गया? हुरिया ने कंधा मारकर फजर को होश की दुनिया में लाते हुए कहा, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह न करे मुझे कोई ऐसी बीमारी हो, और तुम ना इर्द गिर्द का माहौल देखकर मुंह खोला करो, कहीं भी कुछ भी बकने लग जाती हो। फजर ने हुरिया को आंखें दिखाते हुए कहा। फजर ने वाइट और पिंक कलर की कंट्रास्ट प्लाजो के ऊपर शॉर्ट कुर्ती पहनी हुई थी। बड़ा सा दुपट्टा कंधे पर डालकर सर पर टिकाया हुआ था। सलाउद्दीन के घर की तमाम खवातीन सर पर दुपट्टा लेकर रखती थी। फजर पिंक और वाइट ड्रेस में बेहद खूबसूरत लग रही थी। कानों में झूलती हुई बड़ी बड़ी सिल्वर बालियां उसके फूले हुए गालों पर बार बार झूलकर बोसे दे रही थी। इस बात से बेखबर कि कोई थोड़ी दूरी पर बैठा हुआ मुसलसल उसे अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख रहा है। वजदान के मैसेज मुसलसल फजर को आ रहे थे कि वो रूम में फजर का वेट कर रहा है। फजर को कोई बहाना नहीं सूझा था। उसने पास रखी हुई कोल्ड ड्रिंक को हाथ से टच करते हुए उसकी वाइट फ्रॉक पर गिरा दिया था। फजर यार, ये क्या कर दिया तुमने? मन्नत ने नाराज मुंह बनाकर फजर की जानब देखा था। सॉरी आप ही, गलती से हो गया। अब आप एक काम करें, रूम में जल्दी से जाकर साफ कर लें, वरना आपकी फ्रॉक पर दाग पड़ जाएगा, पक जाएगा। फजर ने फ्री का मशवरा जल्दी से दे दिया। चले आप ही, मैं आपके साथ चलती हूँ आपकी हेल्प के लिए। हुरिया ने जल्दी से खड़े होकर मन्नत को पेशकश की थी। अबे गधी, चुप कर जा, रूम में पहले से ही कोई इसकी मदद करने के लिए तैयार बैठा हुआ है। फजर ने हुरिया के कान में सरगोशी करते हुए कहा। वजदान भाई रूम में हैं? हुरिया ने पूरी आंखें खोलकर फजर की जानब देखते हुए आहिस्ता से कहा, और हाँ, अपनी आंखें थोड़ी क्लोज करो, वरना आस पास के लोग डर जाएंगे। फजर ने हुरिया की हैरत ज़दा चेहरे की जानब देखते हुए कहा था। हुरिया मेरे साथ चलो, मेरी हेल्प कराओ फ्रॉक साफ करने में। मन्नत जो सारी बातों से बेखबर थी, हुरिया से कहा, आप चलें, मैं आती हूँ। हुरिया ने बहाना बनाया, ये क्या बात हुई? अगर मैं रूम में चली जाऊंगी तो साफ करना कौन सा मुश्किल काम है? चलो फजर, तुम मेरे साथ चलो। अपने फ्रॉक को संभालते हुए मन्नत खड़ी हो गई थी। आप ही प्लीज़ चली जाए ना, ज़रा सा दामन साफ ही तो साफ करना है, मैं यहाँ पर एंजॉय कर रही हूँ। बेचारी फजर ने मन्नत को नज़रअंदाज करते हुए कहा था। हद है यार, कैसी बहनें हो तुम लोगों को, अपनी गोसत बहुत अजीज है, बहन का कोई ख्याल ही नहीं। हटो, मैं अकेले ही चली जाती हूँ। मन्नत उनको सामने से हटाकर नाराज सा मुंह बनाती हुई स्टेज से उतरकर सामने ही बनी हुई ऊपर जाती हुई सीढ़ियाँ, जिस पर खूबसूरत रेड कारपेट बिछा हुआ था, दोनों तरफ से फ्रॉक को उठाए सीढ़ियाँ चढ़ती अपनी रूम की जानब जा रही थी। हाय मन्नत आपी, आपको कैसे बताएं कि आपका आशिक रूम में आपका वेट कर रहा है, अगर हम गए तो कहीं कत्ल वतल ही ना कर दे। हुरिया ने बत्तीसी दिखाते हुए फजर के कान में सरगोशी की। फजर ने आंखें दिखाई तो हुरिया ने अपने लिप्स पर उंगली रखकर खामोश होने का ड्रामा किया। हुरिया की बच्ची, थोड़ा सा जुबान को लगाम देकर रखो लड़की, एक दिन यही जुबान तुम्हें जूते पड़वाएगी। अल्लाह की पनाह, अम्मी की जुबान में लड़कियों को इतना बेबाक नहीं होना चाहिए, और तुम तो हमारे घर का ऐसा नमूना हो जो बेबाकी के सारे रिकॉर्ड तोड़कर ही दम लोगी। सच बताओ, मैंने जो बात कही है वही है, बस मुझे बातों को अच्छे अंदाज में रैप करना नहीं आता। वजदान भाई मन्नत आपी की आशिक तो हैं, अगर ऐसा नहीं होता तो वजदान भाई आपी का रिश्ता तोड़वाकर ढंकी की चोट पर निकाह नहीं करवाते। फजर के कान के पास खड़े होकर सरगोशियों की सूरत में हुरिया ने अपने दिल की बात कह कर ही छोड़ी थी। फजर, नफ़ी में सर हिलाकर खामोशी हो गई थी। जानती थी हुरिया को जितना छेड़ेगी इतना ही अलग से लेकर ये तक हर बात बोलेगी, और साथ में बहुत से लोग और भी सुन लेंगे, इसलिए बेहतर था कि फजर चुप कर जाती। हुरिया तो ऐसी ही थी, हर बात मुंह पर बोलने वाली, और बहस में हमारी हुरिया से तो कोई जीत ही नहीं सकता था। इसलिए फजर ने हार मानते हुए खामोशी इख्तियार कर ली। फजर ने खुद पर किसी की नज़रों की तपिश महसूस की तो चेहरा ऊपर करके चारों इतराफ में नज़र घुमाकर देखा था। सब लोग मसरूफ़ थे। फजर को कोई ऐसा इंसान दिखाई नहीं दे रहा था जो उसकी जानब देख रहा हो, मगर खुद पर किसी की गहरी नज़रों की तपिश वो अब भी खुद पर महसूस किए जा रही थी। फजर, जी अम्मी। फजर की माँ ने मन्नत की गैर हाजिरी को महसूस करते हुए अपने दुपट्टे को सर पर संभालती हुई स्टेज पर आई थी। मन्नत कहाँ है?
امی آپ ہی کی ڈریس پر کچھ گر گیا تھا، اس لیے وہ صاف کرنے گئی ہیں، تم جاؤ اور اس کی ہیلپ کر کے اسے نیچے لاؤ۔ اس نوابزادی کا نکاح ہوا ہے اور وہی موجود نہیں ہے، سب اس کا پوچھ رہے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح منت کی ماں کا منت کے بارے میں بات کرتے ہوئے حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ فجر فوراً اٹھ گئی تھی، یہ سوچ کر کہ کہیں وہ خود نہ گئی تو اس کی امی خود منت کو بلانے کے لیے اوپر نہ چلی جائیں۔ ایک میرے اوپر رنگ گرا دی اور اوپر سے میرے ساتھ بھی نہیں آ سکتی، اللہ پوچھے ان کو میری مدد نہیں کر سکتی، اتنا جہازی نما فراق کو میں کیسے صاف کروں؟ منت اکتائی ہوئی آگے بڑھتی روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تھی۔ فراق پیروں کو چھو رہی تھی اور اس کا گھیر بھی بہت بڑا تھا اور منت کی نازک سی جان فراق کو اچھی طرح سے کیری بھی نہیں کر پا رہی تھی، اس بات سے بے خبر کہ کوئی سائڈ والی دیوار کے ساتھ رکھے ہوئے سنگل صوفے پر بیٹھے ہوئے اس کی اکتاہٹ سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اللہ میاں، یہ فراق کم اور عذاب زیادہ لگ رہا ہے، اب کیسے اس کو میں صاف کروں؟ فجر کی بچی، تمہارا ستیہ ناش ہو، کولڈ ڈرنک مجھ پر گرا کر مجھے مصیبت میں ڈال دیا اور خود وہاں پر بیٹھی ہوئی میری دوستوں کے ساتھ گپیں مار رہی ہو۔ نیچے رک کر فراق کے گھیر کو پکڑتے ہوئے منت اونچی آواز میں فجر کو کوس رہی تھی، یار وجدان، جب اتنا بڑا تمبو اٹھانے والی تمہاری جان نہیں تو کیوں پہنا اتنا بھاری اور بڑا ڈریس؟ وہ خوبصورت شہزادہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اپنی اکتائی ہوئی شہزادی کے پاس آتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی آواز پر چونک کر منت نے فراق کے دامن کو چھوڑتے ہوئے پلٹ کر دیکھا تھا تو نظر پلٹنا بھول گئی تھی۔ وجدان کی خوبصورتی اس کے دل کی خوشی کو چار چاند لگا رہی تھی۔ آج بھی اس نے اپنی من پسند ڈریسنگ کر رکھی تھی۔ وجدان کو شلوار کرتا پہننا بہت بےحد پسند تھا اور اس کے اوپر ہمیشہ وجدان واسکٹ پہنتا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ ٹی شرٹ یا جینس یا تھری پیس نہیں پہنتا تھا، اس سے کپڑے وہ زیادہ تر آؤٹ آف کنٹری یا سٹی میں جانے پر پہنتا تھا، کیونکہ پرسنل وجدان کو ایسی ڈریسز پسند نہیں تھی۔ آج اس نے ہاف وائٹ سوٹ کے اوپر سیم سیلف پرنٹ والی ڈریس کوڈ پہن رکھی تھی۔ وجدان ڈریسنگ بہت سوبر اور نفاست پسندی کے ساتھ کرتا تھا۔ نیچے اسٹیج پر بھی وہ شرم سے وجدان کی جانب نہیں دیکھ رہی تھی، مگر روم میں وہ اس کو اپنے سامنے دیکھ کر پلک جھپکنا ہی بھول گئی تھی۔ 6 فٹ کا شہزادہ اپنی شاندار پرسنالٹی لیے اس کے مقابل آن کھڑا ہوا تھا، اس کے سامنے ہاتھ کو لہراتے ہوئے اپنی جانب متوجہ کیا۔ آپ پہ رہنے دو وجدان کی جان، میں یہاں ہوں، میں خود ہی بتا دیتا ہوں۔ منت یہ کہنا چاہتی تھی کہ آپ یہاں، مگر گھبراہٹ سے منت کے منہ سے الفاظ ٹوٹ کر بھی پورے نہیں ہو پا رہے تھے۔ وجدان نے مسکراتے ہوئے خود ہی سمجھ کر جواب دے دیا، ہاں میں یہی پوچھنا چاہتی تھی آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ منت نے بمشکل اپنے الفاظوں کو ترتیب دیتے ہوئے پوچھا، میرے یار کی ڈریس پر کولڈ ڈرنک گر گئی ہے، وہی صاف کروانے میں اس کی ہیلپ کرنے آیا ہوں۔ آنکھوں میں خماری اور لفظوں میں شرارت صاف واضح تھی، نہیں میں خود کر لوں گی۔ وجدان ویک کی آنکھوں میں خماری بھرے جذبات دیکھ کر منت تو اس سے 2 قدم دوری اختیار کرتے ہوئے پیچھے ہوئی تھی۔ کیوں؟ کچھ دیر پہلے میرا یار اپنی ہیلپ نہ کروانے پر اکتایا ہوا تھا اور اب جب میں سامنے سے آ کر مدد پیش کر رہا ہوں تو انکار کرنے کی وجہ جان سکتا ہوں؟ وہ بھاری قدم وہ آہستہ آہستہ اٹھاتا اس کی جانب بڑھ رہا تھا، وہ لانگ فراق کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر تھوڑا سا پیروں سے اوپر کرتی ہوئی پیچھے کی جانب قدم اٹھا رہی تھی۔ نہیں، وہ تو فجر نے میرے اوپر کولڈ ڈرنک گرا دی تھی، مجھے تو اس پر غصہ تھا اور اوپر سے حوریہ اور فجر میرے ساتھ ہیلپ کرنے بھی نہیں آئی۔ منت نے رونے والی شکل بنا کر شکایت کی، ہاں تو میں پہلے سے اپنے یار کی ہیلپ کرنے کے لیے یہاں موجود ہوں اور میرے ہوتے ہوئے یار وجدان کو نہ تو کسی کی ہیلپ کی ضرورت ہے اور نہ کسی کی موجودگی کی۔ وہ خماری سے بولتے ہوئے اس کے قریب تر ہوتا جا رہا تھا، نظریں اس کی گلوسی لپسٹک سے سجے ہوئے ہونٹوں پر تھی، جن کو دیکھ کر وجدان ہمیشہ ٹھنڈی آہیں بھرتا رہتا تھا۔ جب بھی وہ وجدان کے سامنے آتی تھی تو بے اختیار وجدان کی نظریں اس کی گلوسی پنک نمی سے بھرپور ہونٹوں پر جا کر ٹھہرتی تھی۔ وجدان اپنے یار کی پنکھڑیوں کی قسم دے سکتا تھا کہ ان خوبصورت پنکھڑیوں کو آج تک کسی نے نہیں چھوا تھا۔ بچپن سے لے کر جوانی تک وجدان کی نظروں کے سامنے ہی رہی تھی، منت کے ارد گرد کی ہوا تک وجدان کو منت کے پاس سے نہیں گزرنے دیتا تھا۔ اس کے یار کی پنکھڑیوں کو چھونے کا حق صرف چودھری وجدان ورک کو تھا۔ جب سے ہوش سنبھالا تھا، ان پنکھڑیوں کی وجہ سے وجدان ورک نے بہت سی ٹھنڈی آہیں بھری تھی۔ وجدان کے انابی پیار کی لو سے سلگتے ہوئے لب ہمیشہ اس کی پنکھڑیوں پر گستاخی کرنے کو آمادہ کرتے تھے، مگر وجدان ورک نے ہمیشہ اپنی جذباتوں پر پیرے بڑھاتے ہوئے اپنے یار کی آبرو کی حفاظت کی تھی۔ وہ اپنے یار کو پورے حق سے اپنی محبت کی شدتوں سے رشناس کروانا چاہتا تھا۔ میری نازک مزاج بیوی نے اتنا بھاری تمبو جیسا ڈریس پسند کیوں کیا؟ جب اپنی جان کا پتہ ہے اتنا وزن نہیں اٹھا سکتی تو کمفرٹیبل لباس پہنا کرو۔ وہ آگے بڑھتا جا رہا تھا اور وہ پیچھے قدم لے جاتے ہوئے دیوار میں بنی الماری سے جا لگی تھی۔ آج پہلی بار وجدان کے منہ سے بیوی سن کر منت کو بہت خوشی ہوئی تھی، وہاں شرم و حیا نے اس کے چہرے پر ہزاروں خوبصورت رنگ بکھیر دیے تھے۔ اب اس سے آگے الماری کے اندر جانے کا ارادہ ہے تو بتا دو یار وجدان، نکاح کی مبارک الماری کے اندر ہی دے دوں۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے قریب ہوا تھا، اس کے دونوں اطراف میں ہاتھ رکھے ہوئے لمحوں میں مسکراتا وہ اس کے گھبرائے ہوئے اور حیا سے شرمائے ہوئے چہرے کو گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ سادگی میں بھی قیامت لگ رہی تھی، میک اپ بے حد لائٹ کیا ہوا تھا، اس کی گوری رنگت پر پنکی پنکی بلش آن اس کے گالوں کو اور بھی خوبصورت
बना रहा था। ऊपर से वजदान की कुर्बत के रंग उसकी खूबसूरती को और भी चार चांद लगा रहे थे। वो प्लीज़ आप यहाँ से जाएं, कोई हमें देख लेगा। वजदान की नज़दीकियों से घबराती हुई मन्नत होठों को चबाते हुए बोली थी, यार वजदान, ये मेरी अमानत है, इन पर ज़्यादती मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। बेफिक्र हो, इन पर ज़्यादती करने के लिए मैं ही काफ़ी हूँ। और रही बात कोई देख लेगा, अब बीवी हो तुम मेरी, पूरा हक रखता हूँ मैं तुम पर, और अब मुझे किसी का डर नहीं। डरता तो चौधरी वजदान विर्क पहले भी किसी से नहीं था। हमारे बीच वो मजबूत रिश्ता पहले नहीं था जो आज है। बस इस चीज़ का लिहाज रखते हुए मैं नहीं चाहता था कि कोई मेरे यार पर तोहमत लगाए। वजदान इतने करीब खड़ा था कि उसकी सांसों की हिद्दत मन्नत के चेहरे को झुलसा रही थी। मन्नत के खूबसूरत हाथ मेहंदी से रचे हुए हाथों को अपने मजबूत हाथों से पकड़कर अपने होंठों से लगाया था। हाथों में पहने हुए गजरों को सूंघते हुए दिलफरीब मुस्कुराहट लबों पर सजाए चेहरा उठाकर उसकी जानब देखा था। प्लीज़ आप चले जाएं, घर में इतने सारे मेहमान मौजूद हैं, अगर कोई हमें देख लेगा तो क्या सोचेगा। आप मेरे रूम में क्यों आए? मन्नत वजदान की नज़दीकियों से घबराती हुई बोली थी। वजदान के करीब होने से मन्नत का चेहरा लाल सुर्ख हो रहा था। यार वजदान को अपने शोहर के अलावा सब की परवाह है, ये कोई क्या सोचेगा। मेरी जान इतनी छोटी नहीं हो जो तुम्हें समझ में नहीं आया कि मैं रूम में क्यों आया हूँ। तुम्हारा हक है वजदान की हर सांस पर, इसलिए तुम सवाल कर सकती हो, वरना वजदान विर्क सवालों के जवाब देना पसंद नहीं करता। तुम्हारी बात का सीधा सा जवाब है कि अभी कुछ देर पहले हमारा निकाह हुआ है तो मेरा मुंह मीठा नहीं हुआ, इससे मैं वहीं करने आया हूँ। हाँ तो मिठाई नीचे है, आप नीचे जाकर मुंह मीठा कर लें, मगर मुझे तुमसे मुंह मीठा करना है। वजदान शरारती अंदाज में मुस्कुराया था। रूम में मिठाई नहीं है तो मैं आपका मुंह कैसे मीठा करवा सकती हूँ। वो वजदान की बेताबियां समझ कर भी अनजान बन रही थी। वजदान को खुद पर झुकता हुआ देखकर वो चेहरा दूसरी जानब मोड़ते हुए बोली थी, बेवकूफ़ लड़की, अगर मुझे मिठाई से ही मुंह मीठा करना होता तो मैं वो नीचे ही कर लेता, मगर मुझे तो इतना मीठा करने के लिए इनकी ज़रूरत है। उसकी ग्लासी पंखड़ियों पर अपने भारी हाथों का अंगूठा मसलते हुए आंखों को खुमारी से बोलते टीस किया, मिठाई किस कमबख्त को खानी है मेरी जान, मैंने तो इनके ग्लोसी होंठों से मुंह मीठा करने के लिए सालों इंतज़ार किया है। शहादत की उंगली उसकी ग्लासी होंठों पर रखकर गहरी नज़रों से देख रहा था। वजदान के सख्त हाथों की ठंडी ठंडी उंगलियां इसकी पंखड़ियों पर लगी तो मन्नत के पूरे वजूद में सरसराहट सी दौड़ गई। मन्नत ने झिरझिरी लेते हुए वजदान के हाथ को थाम कर अपनी पंखड़ियों से दूर किया। आप कितने बेशर्म हो गए हैं, अभी हमारे निकाह को आधा घंटा भी नहीं गुजरा। प्लीज़ आप मुझसे ऐसी बातें ना करें। क्यों ना करूं? क्योंकि मुझे शर्म आ रही है। शर्म तुम्हें आ रही है, ये तुम्हारा मसला है। प्लीज़ तंग मत करें, मुझे जाने दें। वजदान को खुद के इतने करीब होते हुए देखकर मन्नत के हवास बर्खास्त होने लगे थे। वजदान के जिस्म से उठती हुई मर्दाना परफ्यूम की खुशबू हमेशा की तरह मन्नत की सांसों में उतरकर उसकी दिल की धड़कनों को बेतरतीब कर रही थी। वजदान के लंबे चौड़े मजबूत सीने के सामने वो पूरी तरह से उसकी हिरासत में छुपी हुई थी। यारे वजदान, अब मेरे सब्र का और इम्तिहान मत लो। अब अपना बचपना छोड़ दो और बड़ी हो जाओ, और मेरी बातों का मफहूम समझकर इन्हें इग्नोर करना छोड़ दो। मन्नत किसी के सब्र का इतना इम्तिहान नहीं लेते कि अगले की जान ही चले जाए। मेरा यार मुझे इग्नोर करता था तो वजदान विर्क सिर्फ इसे बर्दाश्त कर जाता था कि इसको अपने यार पर कोई हक नहीं रखता था, मगर अब मेरे पास जायज़ हक मौजूद है। मैं रस्म और रिवाजों को बिल्कुल नहीं मानता। मेरे लिए निकाह ज़रूरी था जो हो गया है। गंभीर आवाज़ में बोलते हुए अपने सख्त ब्लेड वाले गाल उसके मखमली अनछुए गालों पर रखकर मसलते हुए उसे पहली बार अपनी बेड की चुभन महसूस करवाई तो मन्नत के मुंह से हल्की सी सिसकी निकली तो वजदान के लब मुस्कुराए थे, जिसे सुनकर वो वजदान के खूबसूरत नाभी लब मुस्कुरा उठे थे। और रही बात बेशर्मी की, तो अब अपने यार पर बेशर्मियाँ लौटाने का मुझे पूरा हक है। अब मैं तुमसे और दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकता, ये बात अपने दिमाग में बिठा लो। मन्नत वजदान विर्क, वो गंभीर आवाज़ में बोलता हुआ अपना चेहरा इस कदर उस पर झुकाए हुए था कि उसके सुलगते हुए लब मन्नत की पंखड़ियों से टकरा रहे थे। मन्नत का दिल सौ की स्पीड से धड़क रहा था। मन्नत आंखें बंद किए मुट्ठियों में फ्राक को जकड़े हुए थी। मन्नत को तो ऐसे लग रहा था जैसे आज उसके दिल ने पसलियों को तोड़कर बाहर निकलने का इरादा बना लिया है। प्लीज़ मुझे जाने दें, मुझे कसम से आपसे डर लग रहा है। यारे वजदान, अब डरो या मेरे हाथों में बिखर जाओ। अब मैं मज़ीद तुम्हें फरारियों का मौका नहीं दे सकता। इतने सालों में तुम्हें क्या लगता है कि मेरी जान मुझे एहसास नहीं हुआ कि तुम मेरे दिल की कैफियत को समझकर अनजान बनकर घूमती थी? फिर भी वजदान ने यार वजदान पर कभी ज़ाहिर नहीं होने दिया कि मुझे सब पता है। अपने यार की हर बचकाना अंदाज को चौधरी वजदान विर्क ने अपनी पलकों पर सजाए रखा था, यहाँ तक कि जब तुम मुझे भाई कहती थी मेरे दिल पर बेवक्त हज़ारों निश्तर वार करते हुए दर्द देते थे, जिसको वजदान कितनी मुश्किल से बर्दाश्त करता था। इसका अंदाज़ा तो तुम्हें अपनी मोहब्बत की शिद्दतों से दिलवाऊंगा। नरमी से उसके मुलायम गालों पर अपने सुलगते होंठों का बोसा दिया तो मन्नत के वजूद में सरसराहट की लहरें अरूज पर दौड़ने लगी थी। मन्नत का
کا دل شرم سے منت کی دھڑکنوں کو بے ترتیب کر رہا تھا، جبکہ وجدان کی قربت منت کے دل میں ایک خوبصورت احساس کو گدگدا رہی تھی۔ تیار رہنا یار وجدان، میں نے جتنا صبر کیا ہے اس کا ہرجانہ اب تمہیں ہر ایک گزرتے ہوئے وقت میں چکانا پڑے گا، کوئی معافی نہیں ملے گی۔ وجدان ورک اپنے حساب کتاب کا بہت پکا ہے۔ اس کے قریب اسے دیوار کے ساتھ لگائے اس پر جھکا ہوا سرگوشیاں اس کے کانوں میں انڈیلتے ہوئے لب اس کی خوبصورت نینو نکوش کو چوم رہے تھے۔ وہ منت کے اس قدر قریب کھڑا ہوا تھا کہ وجدان کا مضبوط دھڑکتا ہوا دل منت کے ڈرپوک ڈرے سے میں دل کی دھڑکنوں کو بڑی عقیدت سے چوم رہا تھا۔ پلیز مجھے جانے دیں، وجدان کی باتیں، اس کی آواز کا بھاری پن، نظروں کی خماریاں منت بڑھتی ہوئی دیکھ کر گھبرائی اور شرمائی ہوئی وہاں سے رائے فرار چاہتی تھی۔ کیسے جانے دوں یار وجدان، استری کا کیا کروں جو آج میرے بس میں نہیں، لبوں کا کیا کروں جو آج تمہاری پنکھڑیوں سے جدا نہیں ہونا چاہتے۔ شہادت کی انگلی سے اپنے لبوں اور اس کی پنکھڑی کو پوائنٹ کرتے ہوئے گمبھیر آواز میں بولا تھا، اپنے منہ توڑ جذباتوں کا کیا کروں جو آج میرے بس میں نہیں، جو پوری طرح سے باہی ہو کر سینہ تان کر کھڑے آج اپنے یار کو اپنی قربت میں چاہتے ہیں۔ آج منت کو وجدان پہلے والا وجدان لگ ہی نہیں رہا تھا۔ وجدان کے لہجے میں حد سے زیادہ خماری اور بھاری پن تھا جو اس کی انداز سے ظاہر ہو رہا تھا۔ خوبصورت بلیو آئیز ایسی تھی کہ نہ جانے کتنے پیک لگایا کرا آیا ہو، جبکہ منت یہ بات اچھی طرح جانتی تھی کہ اس گھر کا کوئی مرد شراب کو ہاتھ تک نہیں لگاتا، مگر جو یہ بات نہ جانتا ہو وہ وجدان کی حالت دیکھ کر یہی سمجھے گا کہ اس نے بہت زیادہ شراب پی رکھی ہے، جبکہ اسے تو اس وقت منت کی محبت کا نشہ تھا، جنون تھا منت کو اپنی دسترس میں لینے کا، جس کا اس وقت وجدان کو پورا حق بھی تھا۔ بہت سالوں سے وجدان نے خود پر قابو کیے رکھا تھا، جو کہ ایک گھر میں رہتے ہوئے بہت مشکل تھا، جس کو آپ دل و جان سے چاہتے ہوں، جو ہر وقت آپ کے حواسوں پر سوار رہتا ہو، جو ہر وقت آپ کی نظروں کے سامنے ہو، اس کی خوبصورتی ایسی قاتل ہو کہ جو دل موہ لینے کا ہنر رکھتی ہو۔ ایسے میں ایک مرد کا خود کو سنبھالنا بے حد مشکل تھا، مگر وہ کوئی عام مرد نہیں، وجدان ورک تھا جو خود کو اتنے سالوں سے روکے ہوا تھا، صرف اس لیے کہ وہ اپنے یار کو پورے حق سے نکاح کرنے کے بعد اپنی دسترس میں لے گا۔ ایسے خود پر پہرے لگانے کا کام وجدان ورک کا ہی تھا۔ اس نفسا نفسی کے دور میں جہاں آج کل محبت صرف جسموں کی محتاج ہے، ایسے میں وجدان جیسی محبت کرنا خود میں ایک مثال تھی۔ جو آپ دو یار وجدان، میں اپنے منہ زور جذباتوں کو کیسے سمجھاؤں، آپ ان کو سمجھائیں گے، ابھی رخصتی نہیں ہوئی۔ منت نے بڑی معصومیت سے منمناتے ہوئے مشورہ عظیم پیش کیا تھا، جس کو سن کر وجدان کے لبوں تلے مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ کہا ہے، مگر جذباتوں نے یہ تقاضا کر کے مجھے لاجواب کر دیا ہے کہ رخصتی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، قانون اور اسلام کی روشنی میں تم میری بیوی ہو، میں تمہارا محرم ہوں، اس وقت سارے حق حاصل ہیں مجھے، تمہارے قریب آنے کے لیے تمہیں لاجواب ہو گیا۔ اس کی گردن پر لب رکھتے ہوئے نرمی سے لمس چھوڑ رہا تھا۔ وجدان کے نرم گرم لبوں کے لمس سے منت کی سانسیں تیز ہونے لگی تھی۔ اس کی تیز ہوتی سانسوں کو محسوس کر کے وجدان کا باغی ہوتا دل اور بھی آوارہ بنا اس کی گردن پر لبوں سے محبت کی داستان لکھ رہا تھا۔ منت، سب مہمانوں کے جانے کے بعد اپنا یہ نکاح والا ڈریس چینج کیے بنا تم میرے روم میں آنا۔ اس کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے عقیدت سے چوم کر کہا، کیوں اپنے روم میں بلا کر آپ نے کیا کہنا ہے، کیا چاہتی ہو ابھی وہ سب کچھ کر جاؤں جو میں کرنے کا سوچ رہا ہوں۔ کان پر لب رکھ کر سرگوشی کرتے ہوئے چوم لیا۔ وجدان کے لبوں کے لمس سے اس کے پورے وجود میں سنسنی خیز لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ مسکراتے لبوں سے اس کے چہرے پر بکھرے حیا کے رنگ دیکھنے کے لیے تھوڑا سا پیچھے ہوا تو سانس روک کر کھڑی ہوئی منت نے ہوشیاری دکھانے کی کوشش کی تھی، یار وجدان، ایسی جرات دوبارہ مت کرنا، مجھ سے دوری اب ناممکن ہے، جب چاہوں جہاں چاہوں تمہیں اپنی دسترس میں لانے کا پورا حق رکھتا ہوں۔ چودھری وجدان ورک کی چھوٹی سی نازک سی جان ہو تم، یہ نہ ہو کہ مشکل میں آ جاؤ۔ منت، جو وجدان کی باتوں اور نزدیکیوں سے اس قدر شرمائی اور گھبرائی ہوئی تھی کہ اس کے ہاتھوں کے نیچے سے نکل کر دروازے کی جانب لپکی تھی، وجدان نے دو ہی قدموں میں آگے بڑھ کر اس کی کلائی کو تھام لیا، جھٹکا دے کر واپس اپنی جانب کھینچا تو وہ وجدان کے چوڑے سینے سے ہوا میں کٹی پتنگ کی طرح لہراتے ہوئے آ کر ٹکرائی تھی۔ کیا کر رہی ہیں آپ، ابھی ہمارا صرف نکاح ہوا ہے، رخصتی نہیں۔ منت نے وجدان کی باتوں کو مفہوم سمجھتے ہوئے کہا، اس بات کا جواب تو تمہیں میں ابھی دیتا ہوں، پہلے ذرا میں منہ میٹھا کر لوں۔ منت کی کمر پر ہاتھ رکھ کر تھوڑا سا پیچھے جھکاتے ہوئے اپنے حصار کو مضبوط کرتے ہوئے اس کی نازک سی گلوسی لبوں پر جھکتا ہوا آج پہلی بار چودھری وجدان ورک نے منت چودھری کے لبوں کے لمس کو محسوس کیا تھا۔ اچانک ہوئی افتاد پر جہاں منت گھبراہٹ اور شرم سے بے حال تھی، وہیں وجدان اپنے دل کی خوشیاں اور بےتابیاں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا تھا۔ وہ دیوانہ وار اس کے لبوں پر جھکا، اس کی نازک پنکھڑیوں کو اپنے لبوں کے اندر پوری طرح سمائے ہوئے تھا۔ اتنی شدت سے وہ پنکھڑیوں کی نمی پی رہا تھا کہ منت کی سانسیں اکھڑنے لگیں۔ وہ اپنی دیوانگی میں کچھ لمحوں کے لیے بھول گیا تھا کہ منت استھما کی پیشنٹ ہے، اسے فولادی شہزادی کی اپنی سانسیں بھی تو بے ترتیب تھیں۔ منت کی مدہوش سانسوں کو پیتے ہوئے سانسوں کی روحانی نہ ہونے پر منت کی خوبصورت امبر کلر کی آئیز سے آنسو لمبی کریم پلکوں کی پاڑ توڑتے ہوئے گالوں سے پھسل کر وجدان کے لبوں سے لگے تو نمکین پانی کے ذائقے نے احساس دلایا کہ وہ اپنی دیوانگی میں اپنے یار پر کچھ زیادہ ہی سختی دکھا گیا۔ اس کے باوجود بھی وجدان نے بڑی مشکل سے لبوں کو لبوں سے آزادی دلائی تھی۔ منت رو رہی تھی، وجدان کے چھوڑتے ہی وہ لمبی لمبی سانسیں لینے لگی۔ منت کو سانس نہیں آ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ منت کو سانس لینے کی وجہ سے
और तकलीफ होती। वजदान वापस उसके लबों पर झुका और अपनी सांसें उसमें अंडेलने लगा था। कुछ देर के बाद मन्नत की उखड़ी हुई सांसें बहाल होने लगी थी। ये कैसा दीवाना था जो खुद ही सांसें तंग करके और फिर अपनी सांसें भरकर बहाल कर रहा था। वजी, ऐसे तो आप मुझे कुछ दिनों में ही मार देंगे। वजदान के सीने पर सर रखे हुए शिकवा कना लहजे में बोली थी। मरने नहीं दूंगा, क्योंकि वजदान की तुम्हें जान बसती है। उसकी कमर पर मजबूती से सार बांधे हुए से अपने सीने से लगाए खड़ा हुआ था। लहजे में खुमारी अब भी मौजूद थी। यारे, वजदान ने मुझे किस नाम से बुलाया है? वो जज्बातों के समुंदर में डूबा हुआ था, मगर उसके मुंह से नए अल्फाज को सुनते ही उसने बड़े प्यार से उसके रेशमी बालों पर लब रख कर चूमते हुए पूछा था, क्या आपको बुरा लगा? बहुत अच्छा लगा कि मेरी यार ने पहली बार मुझे किसी नाम से बुलाया है। फिर से बुलाओ वजी, फिर कहो वजी। अब हमेशा तुम मुझे इसी नाम से बुलाया करोगी, ओके? आपको ये नाम इतना अच्छा लगा है? मन्नत ने तजस्सुस से वजदान की आंखों में देखते हुए पूछा था। ये नाम कितना प्यारा है ये नहीं बता सकता। हाँ, तुम्हारे लबों से ये नाम मुझे दुनिया का सबसे खूबसूरत नाम लग रहा है। रात को आओगे, मैं इंतज़ार करूंगा। अगर किसी ने देख लिया तो मैं संभाल लूंगा। मेरे होते हुए तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। अपनी यार की खामोशी का मतलब मैं हाँ समझूँ? अपने मजबूत बाजुओं के सार में लिए हुए उससे बड़ी मोहब्बत से पूछ रहा था। मन्नत गजरों से सजे हुए हाथ वजदान के सीने पर रखे हुए बटनों के साथ खेल रही थी। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या जवाब दूँ। वो बड़ी ईमानदारी से सच्चाई को बयान कर रही थी। यार वजदान, जवाब जो भी दो, मगर आज रात को तुम्हारा हो चुका शोहर बहुत बेसब्री से हमारे रूम में तुम्हारे आने का इंतज़ार करेगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा यार मुझे इंतज़ार की सूली पर मज़ीद नहीं लटकाएगा। आपने कहा हमारा रूम, मगर अभी तो सिर्फ आपका रूम है ना, जहाँ वजदानों से अपने जिस दिल की बात के जज्बात दिखाने की कोशिश कर रहा था, वहीं हमारी प्यारी मन्नत अपने मतलब की बात बीच में से उठाते हुए सवाल कर रही थी। किसने कहा कि वो मेरा रूम है? वजदान खुद अपना नहीं है तो उसका रूम उसका कैसे हो सकता है? आज तो हमने कहा कि मजबूत रिश्ते में बन चुके हैं मेरी जान। वजदान तो तब से सब कुछ तुम्हारे नाम कर चुका है जब वजदान ने मोहब्बत का मतलब समझा है। तो फिर आज पक्का वाला वादा करें मेरे साथ। ये वही मन्नत है जो कल तक वजदान के सामने जाने से घबराती थी। आज मोहब्बत के रंगों से रोशनास वजदान की मोहब्बत के मान में सवाल पर सवाल किए जा रही थी। मन्नत, तुम्हारे साथ की हुई हर बात को तुम वादा समझा करो, क्योंकि वजदान कभी तुमसे की हुई बात से पलट नहीं सकता। तुम्हारे लिए वजदान की जान भी हाजिर है, इसलिए मेरे सामने दिल खोलकर हर बात कह दिया करो। जैसी भी फरमाइश हो, जैसी भी बात हो, मेरे सामने तुम्हें वादों की बंदिश की जरूरत नहीं। वजदान दुनिया के लिए सख्त पहाड़ के जैसा है, मगर अपने यार के लिए कमरे की हदूद में रुई की तरह सॉफ्ट होगा, जिससे तुम जब चाहो जैसे चाहो पूरे हक से बिला झिझक बात कह सकती हो। ये हक आज से तुम्हें मैं बोल कर दे रहा हूँ। अब कहो क्या कहना चाहती थी? अब मैं और क्या कहूँ? आपने खुद ही सब कुछ कह दिया है। वो मिनमिनाते हुए बोली थी। क्यों? कि मैं जानता था कि मेरे यार को किस बात का वादा चाहिए। उसके कहने पर मन्नत ने नजरें उठाकर हैरानी से वजदान की जानब देखा था कि भला मेरे बोले बिना ये कैसे समझ गए? आपको कैसे पता मैं किस चीज़ का वादा चाहती हूँ? अच्छा जी, तो फिर बताऊँ तुम्हें किस चीज़ का वादा मुझसे चाहिए था? वजदान ने मुस्कुराते हुए कहा। जी बताइए। जैसे मन्नत को यकीन ही नहीं हो रहा था कि बोले बिना उसके दिल की बात वो कैसे समझ सकता है। यारे वजदान को मुझसे ये वादा चाहिए था कि मैं आज के बाद तुम्हें कभी डांटूंगा नहीं। मन्नत ने पूरी आंखें खोलते हुए हैरानी से वजदान की जानब देखा था। सच में वो यही सोच रही थी। उसने कैसे इसके दिमाग की बात पढ़ ली थी। वो हैरान थी, इसने जुबान से कुछ कहा भी नहीं था। मेरी छोटी सी जान को इतना हैरान होने की जरूरत नहीं है। तुम अपने दिल की कोई भी बात मुझसे पूछोगी तो हर बात का करेक्ट जवाब ही तुम्हें मिलेगा। इसलिए नहीं कि मैं कोई नजूमी हूँ, बल्कि इसलिए कि इतने सालों से सिर्फ खुद से तुम्हारे सवाल दिल की बातों को समझा है। मेरी सर्विस बहुत ज़्यादा हो चुकी है। वो अनाबी होंठों से मुस्कुराता हुआ बोल रहा था। ठक ठक ठक। रूम का दरवाज़ा खटकने के साथ ही फजर की आवाज़ आई थी। आप ही प्लीज़ नीचे आ जाए, अम्मी आपको बुला रही है। नीचे सब मेहमान आपका पूछ रहे हैं। फजर की घबराई हुई आवाज़ आई। हाँ मैं आ रही हूँ। मन्नत का भराकर वजदान के सीने पर हाथ रखती हुए कलाई हुई बोली थी। प्लीज़ मुझे जाने दे, अम्मी ढूंढ रही हैं और फजर भाई दरवाजे पर खड़ी है। वजदान ने दोबारा उसकी कमर पर हाथ डालकर खींचते हुए दोबारा अपने साथ लगाया तो वो बहुत कम आवाज़ में खुद को छुड़वाते हुए बोली थी। मेरी जान परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फजर जानती है कि मैं रूम में हूँ, वो अंदर नहीं आएगी और कुछ देर वो चची जान का ध्यान भी बटा लेगी, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं। क्या फजर को पता है आप रूम में हैं? वो क्या सोचती होगी हमारे बारे में? मन्नत ने शर्म से लाल होते हुए कहा। वो कुछ भी नहीं सोच रही, इतनी समझदार है। वो जानती है हमारा निकाह हो चुका है तो अब हमारा मिलना कोई गलत बात नहीं। इससे तुम अपनी अक्ल पर ज़्यादा जोर मत दो। मैं जानता हूँ कि मेरी बीवी में पहले ही अक्ल और जहानत की बहुत कमी है। अगर ये भी तुमने फजूल बातों में सोचते हुए ख़त्म कर दी तो बिना अक्ल की बीवी का मैं चार डालूंगा। मस्करे अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। मन्नत ने दांत पीस कर वजदान की जानब देखा था। मतलब आप फजर को अक्लमंद और मुझे बेवकूफ़ कह रही हैं? देखो
میری جان، میرے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، حالانکہ سچائی یہی ہے، پھر بھی میں کہوں گا نہیں۔ وہ جان بوجھ کر منت کو تنگ کر رہا تھا۔ وجہ میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گی اگر آپ نے مجھے دوبارہ کم عقل کہا تو۔ وہ ناراض سا منہ بنا کر بولی، میں تو چاہتا ہوں کہ تم ناراض ہو جاؤ، جب تم ناراض ہو جاؤ گی تو میں پیار سے تمہیں مناؤں گا، اور میرے منانے کا انداز میں امید کرتا ہوں تمہیں بہت پسند آئے گا۔ قسم سے میں جان لگا دوں گا تمہیں منانے کے لیے۔ وہ اور بھی شرارتی ہوتا اس پر جھکا جا رہا تھا۔ وجہ، آپ کو پتہ ہے آپ بہت بے شرم ہیں، حالانکہ میں تو آپ کو بہت صبر اور سنجیدہ مزاج انسان سمجھتی تھی۔ وہ مسکرا کر اس کے لبوں پر اپنی ہتھیلی جماتے ہوئے بولی تھی، جو اس کی پنکھڑیوں پہ جھکنے کے لیے بے قرار تھا۔ ہاں تو تمہاری غلطی ہے، تم نے مجھے صحیح سے پہچانا نہیں، تمہارے لیے تو وجہ ہمیشہ ایسا ہی ثابت ہوگا۔ جبکہ روم کے باہر تم ایک الگ چودھری وجدان ورک سے ملو گی۔ وہ اس کی ہتھیلی کو نرمی سے ہٹا کر چومتے ہوئے اس کی پنکھڑیوں پر ایک بار پھر سے جھک چکا تھا، مگر اب اس نے اپنے یار کی سانسوں کو روکنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ بہت نرمی سے اس کی پنکھڑیوں کو چوم کر اس کو سانس لینے کی مہلت دینے کے بعد پھر جھکا، پھر نرمی سے چھوڑ دیا اور پھر جھکا۔ وہ اس طرح سے اپنی طلب کو بھی پوری کر رہا تھا اور اپنے یار کو تکلیف بھی نہیں ہونے دے رہا تھا۔ وجہ، مجھے جانے دیں، وہ وجدان کے لمسوں سے شرم سے لال پڑتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ چلی جاؤ، مگر رات کو ضرور آنا، میں تمہارا انتظار کروں گا۔ صبح مجھے کچھ دن کے لیے ملک سے باہر جانا ہے، میں جانے سے پہلے اپنے یار کو اپنے روم میں دیکھنے کی تمنا رکھتا ہوں۔ اس کے گالوں پر محبت بھرا بوسہ دیتے ہوئے اسے اپنے احساس سے آزاد کر دیا۔ آپ بھی پلیز جلدی آ جائیں، امی آپ کو بلا رہی ہیں۔ فجر نیچے سے چکر لگا کر دوبارہ آ گئی تھی۔ چلو شاباش جاؤ، اب میں اپنی چھوٹی سی بہن پر اور ذمہ داری نہیں ڈال سکتا۔ وجدان نے مسکراتے ہوئے اسے جانے کی اجازت دی۔ چھوٹی سی بہن سے مطلب فجر تھی۔ وجدان فجر کو حوریہ کی طرح ہی سمجھتا تھا، جبکہ منت اداس چہرے سے روم سے باہر نکلی تھی، کیونکہ وجدان نے اسے بتایا تھا کہ وہ کچھ دنوں کے لیے ملک سے باہر جا رہا ہے۔ وہ پوچھنا چاہتی تھی کتنے دنوں کے لیے۔ اس سے پہلے فجر آ گئی تو اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ یہ وہی منت تھی جو وجدان کے گھر سے جانے پر بے حد خوش ہوا کرتی تھی۔ آج نکاح کے 2 بول اور وجدان کی محبت کو اتنے نزدیک سے منت کا دل وجدان کو دور کر بھیجنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اللہ، آپ نے ابھی تک فراق بھی صاف نہیں کی، دونوں مل کر اتنا سا کام بھی نہیں کر سکے۔ منت کو فجر نے شرارتی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں، نہیں کی، اب تم اپنا منہ بند رکھنا، ڈریس خراب بھی تو تم نے ہی کی تھی، اب زیادہ دادی اماں بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ منت اپنی شرم و حیا کو چھپاتے ہوئے اسے ڈانٹ رہی تھی۔ جی مجھے کچھ شوق نہیں تھا آپ کی ڈریس خراب کرنے کا، یہ آپ کے پیارے ہو چکے شوہر نے مجھ سے ریکویسٹ کی تھی کہ میں آپ کو روم میں بھیجوں، ان کو آپ سے کوئی ضروری کام تھا، مجھ سے تو کم وجدان بھائی نے یہی کہا تھا، آپ سے ان کو کوئی ضروری کام تھا، اب آگے اللہ بہتر جانے۔ وہ مسکراتے ہوئے منہ بنا کر بولی تھی۔ منت نے اسے گھور کر دیکھا تھا۔ مطلب آپ دونوں نے مل کر پلان بنایا تھا؟ جی پلان بنایا تھا، بتائیے آپ کو پلان اچھا لگا؟ فجر نے شرارتی انداز سے پوچھا۔ فجر کی بچی، تمہیں بعد میں پوچھوں گی، وہ شرم سے نظریں چراتی ہوئی بولی۔ اس نے فجر کا فراق ایک سائڈ سے منت کا فراق ایک سائڈ سے پکڑ کر کور کرتے ہوئے فجر کو سیڑھیوں سے اتار کر نیچے لے جا رہی تھی۔ بھائی صاحب، آپ اس خوشی کے موقع پر میری جھولی کو بھی بھر دیں، میں بہت آس لے کر آپ کے پاس آئی ہوں۔ صدف اپنے بھائی کے پاس بیٹھی ہوئی بہت امید بھری نظروں سے دیکھ کر بولی تھی۔ اس وقت ڈرائنگ روم میں گھر کے تمام لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ چودھری صلاح الدین ورک کی بڑی سی حویلی میں ڈرائنگ روم کافی وسیع تھا، جس کو بے حد خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، جس سے گھر کی خواتین کی نفاست پسندی نظر آ رہی تھی۔ ڈرائنگ روم کے خوبصورت سے براؤن کلر کے صوفوں پر گھر کے تمام بڑے افراد براجمان ہو کر بیٹھے ہوئے تھے۔ چودھری صلاح الدین ورک اور اس کے دونوں بیٹے چودھری آصف ورک اور چودھری ریاض ورک اور ان کے ساتھ ہی ان دونوں کی بیویاں ثریا بیگم اور عافیہ بیگم بھی موجود تھیں۔ وجدان اور عذران بھی ایک شہزادوں کی طرح ایک صوفے پر براجمان ہو کر بیٹھے تھے، جبکہ پاس ہی گھر کی پرانی ملازمہ شیشے کی چھوٹی ہائٹ والی ٹیبل کے پاس بیٹھی چائے میں شکر ملا کر سب کو سرو کر رہی تھی۔ سب نے ایک دم حیرانی سے صدف کی جانب دیکھا تھا۔ صدف ریاض اور آصف کی چھوٹی بہن تھی۔ دونوں بھائیوں کی چھوٹی اور اکلوتی بہن ہونے کی وجہ سے دونوں بھائیوں نے ہمیشہ صدف کو مان اور پیار اور بہت عزت دی۔ صدف کی تہمید باندھ کر بات کرنے پر سب نے چونک کر دیکھا تھا۔ کہیں نہ کہیں گھر کے تمام بڑے افراد کو اپنے سر پر خطرے کی گھنٹیاں منڈلاتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ سب کے دل ڈر گئے تھے۔ صدف وہی بات تو کہنے نہیں والی جو وہ سوچ رہے ہیں، کیونکہ صدف سب کے دل کے بہت نزدیک تھی، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سب کے دل سے ایک ہی دعا نکلی تھی، صدف وہ نہ کہے جو وہ سوچ رہے ہیں۔